बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ANN न्यूज के साथ मैं हूं शमजा साबिर। शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि नया पाकिस्तान एक जद्दोजहद का नाम है। माजी में दिहाड़ीदार तबके को मौका ही नहीं दिया गया कि वो घर बना सके। वज़ीर आज़म ने कहा कि आम आदमी को घर की तामीर के लिए कर्जे फराहम किए जाएंगे। कोरोना के दिनों में हमने सबसे पहले अवाम के बारे में सोचा। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान का पाकिस्तान एक्सपो प्रॉपर्टी हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन की तकरीब से खिताब। अफगानिस्तान की नई हुकूमत का ऐलान एक हफ्ते के लिए मौखर कर दिया गया। काबुल में तालिबान रहनुमाओं का नमाज जुमा के बाद अहम इजलास जारी। ज़राए के मुताबिक तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी बरदार नई हुकूमत के सरबराह होंगे। तर्जुमान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद और सराजुद्दीन हक्कानी को भी काबीना में शामिल करने का इम्कान है। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा की बरतानवी हममंसब के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि बरतानवी शहरियों समेत काबुल में फंसे लोगों को निकालना तरजीह है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डोमिनिक रॉब पाकिस्तान पहुंचे तो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस्तकबाल किया। मेहमान ने वज़ारत ख़ारजा के दफ्तर में पौधा भी लगाया। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से मिलेंगे। लाहौर में कोरोना ने उधम मचा दिया। प्राइवेट और सरकारी स्कूल 6 से 11 सितंबर तक बंद करने का ऐलान। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास ने जोर दिया कि कोरोना की खतरनाक सूरत हाल के बायस शहरी घरों पर और महफूज रहे। ज़राए के मुताबिक हुकूमत पंजाब ने कोरोना की बिगड़ती हुई सूरत हाल के बायस ये फैसला लिया। पंजशेर में भी नाना करते जंग छिड़ गई। तालिबान का शुमाली इत्तेहाद के 34 जंगजू मारने और 11 पोस्टों पर कब्जे। मुजाहमती इत्तेहाद का तालिबान फोर्सेस को भारी नुकसान पहुंचाने का दावा। तर्जुमान तालिबान का कहना है कि अहमद मसूद ने हुकूमत में 30% हिस्सा मांगा था। लाहौर ग्रेटर इकबाल पार्क वाकये का अगला मोड़। टिकटॉकर आयशा अकरम की शनाख्त परेड की अदालत ने रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक खातून ने 104 मुल्जिमान में से 6 को शनाख्त कर लिया और उनके जुर्म की निशानदही भी कर दी। खातून ने 4 मुल्जिमों को गलत शनाख्त भी किया। टोक्यो पैरा ओलंपिक्स मुकाबलों में तारीख रकम। मर्दों की कैटेगरी में पाकिस्तान के हैदर अली ने गोल्ड जीत लिया। हैदर अली ने 55.26 मीटर डिस्क थ्रो की। वो पैरा ओलंपिक्स मुकाबलों में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले पहले पाकिस्तानी बन गए। हैदर अली के घर जश्न का समा। कौमी हीरो कहते हैं कौम की दुआओं का शुक्रगुजार हूँ। कोरोना की चौथी लहर पहले से भी ज्यादा खतरनाक निकली। आज के रोज मजीद 57 अफराद इंतकाल कर गए। मौलिक वबा से मजमूई हलाकतों की तादाद 26,035 हो गई। बुरी खबर ये कि मजीद 3,787 अफराद कोरोना की जद में आ गए। अमेरिका में तूफान आइडा ने तबाही मचा दी। शदीद तूफान से बिजली का निजाम दरहम बरहम हो गया। मुख्तलिफ रियासतों में हलाकतों की तादाद 48 से तजावुज कर गई। न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, मैरीलैंड में संगीन सूरत हाल। दूसरी जानिब खराब मौसम के बायस मुतअद्दिद परवाजें मंसूख कर दी गई। बारिशें बरसाने वाला सिलसिला सिंध और बलोचिस्तान में कायम। कराची में तीसरे रोज भी मौसम ठीक रहेगा। मशरकी बलोचिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बलाई इलाकों में बारिश जबकि दीगर मकामात पर गर्मी और हब्स का राज रहेगा। फयाजुल हसन चौहान का मिशन इम्पॉसिबल। हल्के में इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान का मुनफरिद अंदाज में इफ्तिताह कर दिया। कैंची कुंद होने पर दांतों से फित्ता काटकर मालिक को शर्मिंदगी से बचा लिया। हाजरीन ने विफाकी वजीर के अवामी अंदाज को खूब सराहा। और मारूफ गुलकार हबीब वली मोहम्मद की बरसी। उन्हें मदाहों से बिछड़े 7 बरस हो गए। उनके गाए हुए गीत आज भी कानों में रस घोलते हैं। सनसनी और खबर दोनों में फर्क।
ایک افراتفری کا سبب اور دوسرا سچائی کی تلاش۔ منتخب نمائندے کیا سوچتے ہیں؟ عوامی مسائل کا ادراک ہے بھی یا نہیں؟ ایوانوں میں آنا جانا آخر حکومت کاروبار ہے کیا؟ اور ہم کریں گے سوال ایوان سلطانی کے مکینوں سے، صرف ڈسکشن ایٹ 7۔ تہذیبوں کے تصادم نے معاشرتی تناؤ کو جنم دیا۔ جیسے جیسے ہم اپنی علمی و ادبی اقدار سے دور ہوتے گئے، ہمارا معاشرتی زوال بڑھتا چلا گیا۔ کیسے ملے گا ذہنی سکون؟ واحد راستہ قائد اور اقبال کے افکار کی بازیاب، مسائل سماجی ہوں، سیاسی ہوں یا معاشی۔ آئیے مل کر محبت اور امن کی دنیا دریافت کرتے ہیں، اپنے حصے کے چراغ روشن کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں گفتگو۔ اقتدار اور طاقت کی بحث اور الجھے سوال، سیاست کی لمحہ با لمحہ بدلتی بساط، ہم ڈھونڈیں گے ان سوالوں کا منطقی جواب۔ دیکھتے رہیے پروگرام سوال سے جواب تک۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانے، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کرے اس خبر سے۔ منڈی شاہ جیونا جھنگ صوفی موڑ پر المناک حادثہ پیش آ گیا۔ جناب کالج کی نجی بس نے 2 بھائیوں کو کچل دیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں 8 سالہ حاشر اور 10 سالہ شہید شامل ہے۔ دونوں بھائی سڑک کے کنارے پر کھڑے تھے کہ بس نے رون ڈالا۔ ریسکیو 1122 نے میتوں کو جھنگ ہسپتال منتقل کر دیا۔ رحیم یار خان میں گندم اور آٹے کا بحران جاری، گندم کی قیمت 2100 روپے سے تجاوز کر گئی۔ وائس چیئرمین پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن چودھری عثمان محمود نے حل بتا دیا۔ حکومت نے گندم خریداری کا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر خریداری کی۔ اسی دوران مڈل مین بھی سرگرم ہو گئے اور وافر مقدار میں گندم سٹاک کر لی۔ ذرائع کے مطابق موسم سرما کے آغاز پر گھریلو صارفین بھی فلور ملز کا آٹا خریدنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ وائس چیئرمین پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن چودھری عثمان محمود کا بیان، کہتے ہیں کہ گندم کی قیمتیں بڑھانے کی وجہ مارکیٹ میں غلہ نہ ہونا ہے۔ آٹے کے بحران کا واحد حل حکومت فلور مل کو سرکاری ریٹ پر گندم فراہم کرے۔ مریدکی کے شہر میں ٹرانسفارمر چوری کی وارداتیں زور پکڑ گئیں۔ محکمہ وابطہ کی ٹرانسفارمر چوری کی وارداتوں پر تشویش، حکام کا کہنا ہے کہ شہری چور گینگ پر نظر رکھیں جو سرکاری املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ وابطہ افسران نے کہا کہ ٹرانسفارمر کے قریب مشکوک گاڑیوں پر نظر رکھی جائے گی۔ چوروں کی گرفتاری کے لیے سیکیورٹی کیمروں سے مدد لیں گے۔ اگر کوئی چور پکڑا تو اسے عبرتناک سزا بھی دی جائے گی۔ سعودی عرب کی معروف ادبی تنظیم تخیل ادبی فورم کی کاوش، ریاض کے مقامی ہوٹل میں پروفیسر ڈاکٹر ندیم احمد بھٹی کے اعزاز میں پروقار تقریب ہوئی۔ پیٹرن اینڈ چیف منصور محبوب چودھری نے کہا کہ ڈاکٹر ندیم بھٹی کا ملک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ہے، ان کے تجربات سے پورا فائدہ اٹھائیں گے۔ ڈاکٹر نعیم بھٹی نے کہا کہ سعودی عرب کی خوشگوار یادیں ہمیشہ دل میں تازہ رہیں گی۔ سعودی عرب میں پاکستانی کمیونٹی سے بے حد خلوص، عزت اور پیار ملا، جس کو کبھی فراموش نہیں کر سکیں گے۔ تقریب سے راشد محمود، پروفیسر اعجاز بیگ، صابر امانی نے بھی خطاب کیا۔ مہنگائی نے ملک میں اپنے پنجے گاڑ لیے، قیمتوں میں اضافے پر مانگا منڈی کے شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ مہنگائی کا جن باہر نکل آیا، آٹا، چینی، سبزیاں اور پھل غریب کی پہنچ سے بہت دور ہو گئے۔ پرائس کنٹرولر کمیٹیاں غائب، دکاندار منمانے دام وصول کرنے لگ گئے۔ مظاہرین نے کہا کہ سبزی منڈی میں بھی مہنگائی کا راج ہے۔ علاقہ مکینوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ داؤد کھیل میں سیکریٹری ریجنل ڈسٹرکٹ ٹرانسپورٹ کا بسوں اور ویگنوں کے اڈوں کا دورہ، مسافروں میں میڈل تقسیم کیے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے حفیظ اللہ قریشی سے۔ سیکرٹری ڈسٹرکٹ ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی میاں والی اعجاز جوئیہ نے سیکرٹری پنجاب پروونشنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی لاہور کی ہدایات پر ضلع میاں والی میں بسوں اور ویگنوں کے مختلف اڈوں کا دورہ کیا اور NCOC کی ٹرانسپورٹ مسافروں سے متعلق کووڈ-19 کے SOPs پر عمل درآمد کا جائزہ لیا۔ مزید برآں سیکرٹری ڈسٹرکٹ ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی میاں والی نے
अड्डा मैनेजर्स को हदायत जारी की कि मुसाफिरों और ड्राइवरों के लिए SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। ड्राइवरों और मुसाफिरों को मास्क पहनना ज़रूरी है और मुसाफिर खानों में हैंड सैनिटाइज़र रखे जाएं। बसूरत दीगर ट्रांसपोर्ट कंपनी और अड्डा मैनेजर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट मियांवाली एजाज जोइया ने बगैर मास्क के मुसाफिरों को मास्क पहनने की तलकीन की और उन्हें अपने हाथ से मास्क पहनाए और SOPs पर अमल दरामद के लिए हदायत जारी की। हफीजुल्लाह कुरैशी, ANN, दाऊद खैल। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के एग्जीक्यूटिव कमेटी की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वकला की जमहूरियत और इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए गरां कदर खदमात हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वही मुआशरा तरक्की करता है जिसमें कानून की बारदस्ती हो, खुशहाली, इंसाफ और अदल के निज़ाम से ही मुमकिन हो सकती है। मौजूदा हुकूमत सिविल और फौजदारी कवानीन में इस्लाहात लाई जा रही हैं, जिससे आम आदमी को रिलीफ मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के एग्जीक्यूटिव कमेटी के सेक्रेटरी अहमद शहजाद फारूक राना ने वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात करने वालों में अहमद शहजाद फारूक राना, मोहम्मद अजमल खान, महमूद अरशद बाजवा चौधरी और दीगर वकला शामिल थे। मुलाकात के दौरान फवाद चौधरी, फारूक नसीम, शहबाज गिल और अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद भी मौजूद थे। इस मौका पर सैयद अली गिलानी के लिए फातिहा खानी भी की गई। सूबाई वजीर बराए आला तालीम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पंजाब को दिल का दौरा पड़ गया। हुमायूं सरफराज पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुंतकिल हो गए, जहां उन्हें स्तन डाला गया। जराए के मुताबिक डॉक्टर्स के मशवरे के बाद यासिर सरफराज ने सरकारी मसरूफियात मुअत्तल कर दी। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ANN न्यूज। यहाँ पर आपको अहम खबर से आगाह करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि नया पाकिस्तान एक जद्दोजहद का नाम है। माजी में दिहाड़ीदार तबके को मौका ही नहीं दिया गया कि वो घर बना सके। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आम आदमी को घर की तामीर के लिए कर्जे फराहम किए जाएंगे। कोरोना के दिनों में हमने सबसे पहले अवाम के बारे में सोचा। इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का पाकिस्तान एक्सपो प्रॉपर्टी हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन की तकरीब से खिताब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार इलियास, मैं आपको और इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स को खिराज तहसीन पेश करता हूं, जो आज अपने एक्सपो की। इस एक्सपो के अंदर जितना जितना मैंने देखा, डिफरेंट जितनी भी रिलेटेड इंडस्ट्रीज कंस्ट्रक्शन से हैं, मुझे बड़ी खुशी हुई देख के। और मैं सिर्फ एक चीज़ कहना चाहता हूं कि पूरी कोशिश करनी चाहिए कि सारा जो रॉ मटेरियल सब पाकिस्तान में अवेलेबल है, तो वो इंडस्ट्री कम डिपेंड करें इंपोर्ट्स के ऊपर। कोशिश करें कि सब कुछ यहाँ से मैन्युफैक्चर करें। और मैं ये आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम आपकी पूरी मदद करेंगे। गवर्नमेंट का काम है कि ज़्यादा चीज़ें पाकिस्तान में बनाएं, क्योंकि कंस्ट्रक्शन की बूम आ रही है पाकिस्तान में। कोई पॉलिसी नहीं बनाई निचले तबके के लिए, इंग्लिश मीडियम थोड़े से तबके के लिए, बाकियों के लिए, और तालीम का निज़ाम सिर्फ ऊपर के तबके को नौकरियां, बाकी नीचे ऊपर ही नहीं आ सकते थे। अस्पताल देखें, गवर्नमेंट हॉस्पिटल अच्छे चलते थे जब हम बड़े हो रहे थे। आज सिर्फ प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं लोगों के लिए जो पैसे वाले हैं, बाकियों के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इलाज नीचे चला गया। तो सारा चैलेंज ये है कि अब ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज हो उस तबके को उठाने के लिए ऊपर, जिसको हमने 70 साल से पीछे छोड़ दिया। तो ये जो कंस्ट्रक्शन है, ये मेरे लिए क्यों, जब कोरोना के दौरान मैंने खुद IMF के हेड को टेलीफोन करके कहा कि हमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में, हम IMF के प्रोग्राम में थे, हम वो टैक्स रिलीफ नहीं दे सकते थे। बदकिस्मती ये है, जब आप कर्जे लेते हैं तो जो कर्जे देता है वो फिर अपनी शराइत देता है, तो उनके ऊपर हम वो इंसेंटिव नहीं दे सकते थे। तो कोरोना के दौरान मैंने उसको टेलीफोन करके फिर वो कंसेशंस ली कंस्ट्रक्शन सेक्टर के लिए। और उसका मकसद ये था कि हमारी सबसे पहले आम आदमी को, गरीब लोग को, दिहाड़ीदार को नौकरियां मिलें। क्योंकि जब आप लॉकडाउन करते हैं तो सबसे पहले गरीब तबका क्रैश हो जाता है, तबाह हो जाता है। सारी दुनिया में गुर्बत बढ़ गई है कोरोना की वजह से, लॉकडाउन की वजह से। तो वो मैंने उससे कंसेशंस ली
اور پھر ہم نے بار بار میٹنگز کی اور ہم نے ریئلائز کیا اتنی زیادہ ہماری رکاوٹیں ہم نے ڈالی ہوئی ہیں بزنسز کے سامنے، کنسٹرکشن کے سامنے، انڈسٹری کے سامنے. یہ جو بھی یاسر نے باتیں بھی کی کہ ہمارا سسٹم ایوالو ایسا ہو گیا ہے کہ وہ بجائے فیسیلیٹیٹ اور انکریج کرنے کے، مدد کرنے کے انڈسٹری کی اور ویلتھ کریشن کی، وہ رکاوٹیں ڈال دیتا ہے. یہ سسٹم جب ایک سسٹم نیچے جانا شروع ہوتا ہے، جب ایک معاشرہ نیچے جاتا ہے تو یہ سب سے بڑا پرابلم آ جاتا ہے کہ بیوروکریسی اس کی ایسی بن جاتی ہے کہ وہ بجائے انکریج کرے کہ ملک آگے بڑھے اور خوشحالی آئے ملک میں، وہ اپنا سوچنا شروع ہو جاتی ہے کہ ہم کیسے اپنا پیسہ بنا سکتے ہیں. تو وہ سسٹم کو چینج کرنے میں ٹائم لگتا ہے. جب آپ ایک اصلاحات کی بات کرتے ہیں تو وہ ایک کہتے جی کدھر ہے نیا پاکستان، جس طرح بٹن دباؤ تو نیا پاکستان آ گیا. یہ ایک جدوجہد کا نام ہے، ایک سسٹم چینج کرنے کا نام ہے، ایک مائنڈ سیٹ چینج کرنے کا نام ہے. اور وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ شروع ہے آج پاکستان میں. ہم نے جس طرح جنرل حیدر نے کہا مسلسل میٹنگز کی رکاوٹیں دور کرنے میں، ابھی بھی رکاوٹیں ہیں، لیکن جو 2 سال پہلے تھیں اور اب تھیں، اب کنسٹرکشن کے لیے وہ انسینٹیو سے جو کبھی پہلے نہیں تھے. انشاءاللہ آپ کے لیے ہم انسینٹیو بڑھاتے جائیں گے. آپ نے ابھی بات کی ہے کہ ایف بی آر سے پرابلمز ہے. ایف بی آر کے اندر ہم مسلسل ریفارمز لانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارے پاس ایک فائنانس منسٹر ہے شوکت ترین، جو سمجھتا ہے پرائیویٹ سیکٹر سے. شوکت ترین کو پتہ ہے کہ کس طرح کی مسئلے پرائیویٹ سیکٹر اور انڈسٹری کو آتے ہیں. تو ملک نے تو آگے تب بڑھنا ہے جب سب سے پہلے ہم اپنی نوجوان آبادی کو روزگار دیں. کنسٹرکشن سیکٹر سب سے زیادہ روزگار دیتا ہے کیونکہ وہ صرف کنسٹرکشن ہی نہیں، اس کے ریلیٹڈ جو سارا سیکٹر ہے، وہ جب سارا اکانومی چلنی شروع ہوتی ہے، یہ ایک طریقہ ہے سب سے پہلے روزگار دینے کا، ویلتھ کریشن، دولت میں اضافہ کرنے کا، اس سے ریونیو بڑھانے کا. ٹیکس آپ کا ریونیو بڑھے گا تو آپ اپنے خرچوں کو پورا کریں گے. اور پھر جو قرضے لیے ہوئے ہم نے، ان کو قرضوں کو واپس تب کریں گے جب اکانومی گرو کرے گی. تو سب سے پہلے اکانومی گرو کرتی ہے اس کے کنسٹرکشن پہ. دوسری چیز ایکسپورٹس کی آپ نے بات کی. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہم نے اتنی ظلم کیا اپنے ملک پہ کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹس کے اوپر توجہ ہی نہیں دی. تو اگر ایکسپورٹس نہیں بڑھے گی ملک میں، کیسے ملک کی دولت بڑھے گی؟ اگر آپ امپورٹس کے اوپر ریلائی کریں گے تو پیسے دینے کے لیے ایکسپورٹس کی ضرورت ہے. اور ایکسپورٹس سوائے ٹیکسٹائل کے کسی نے سوچا ہی نہیں ایکسپورٹس بڑھانے کا. تو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں ہمارے سے پتہ نہیں 10 15 گنا زیادہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. اتنا سا سنگاپور ہے 300 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ کرتا ہے. پاکستان کی انشاءاللہ اس بار ہم سوچ رہے ہیں 30 ارب پہ پہنچ جائے. تو یہ 22 کروڑ کا ملک، اس کا پوٹینشیل تب ہے جب ہم اپنی انڈسٹری کو انکریج کریں، ایکسپورٹ انڈسٹری کو خاص طور پہ انکریج کریں، اور بزنس کمیونٹی کو کہیں. جس طرح آپ نے چیمبر نے بڑی اتنی زیادہ یاسر آپ نے باتیں کر دی کہ مجھے تو پتہ بھی نہیں اب میں کس کا جواب دوں. لیکن ایک چیز کہوں گا کہ ضروری یہ ہے کہ اب ہم اپنی آپ کی مدد کریں، ہم آپ کی فیسیلیٹیٹ کریں، گورنمنٹ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ایز آف ڈوئنگ بزنس آپ کے لیے کرے، لیکن آپ بھی گورنمنٹ کی پھر مدد کریں ٹیکس دے کے. ٹیکس دیتے نہیں ہیں لوگ، ٹیکس دیتے نہیں ہیں اور کہتے ہیں یہ بھی خراب ہے، وہ بھی خراب ہے، یہ بھی برا ہے، وہ بھی برا ہے. یہ ایسا ہے کہ جنت میں جانا چاہتے ہیں لیکن اچھے مال نہیں لے کے آنے. آپ جب تک ٹیکس نہیں دیں گے ملک کی کیسے دولت بڑھے گی؟ تو ہم کیسے آپ کے لیے فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ تو یہ 2 وے سسٹم ہے. ہم نے آپ کی مدد کرنی ہے، آپ کی دولت میں اضافہ ہو، آپ نے ہماری مدد کرنی ہے ٹیکس دے کے تاکہ ہم انفراسٹرکچر ٹھیک کریں اور آپ کے ملک کو جو بنیادی ضروریات ہے لوگوں کی، تعلیم، صحت، سڑکیں، بجلی. آپ کو اس ایکسپو کی مبارک دیتا ہوں اور انشاءاللہ اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے ساتھ ساتھ ہم کام کریں گے. آپ کی جو مشکلات ہیں آپ نے ابھی بتائیں، یہ جو آپ لیز کی کوئی بات کر رہے تھے، یہ انشاءاللہ ہم اپنی کنسٹرکشن کی میٹنگ میں اس کو بھی سی ڈی اے کو ان کو بھی بلاتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کا پرابلم سالو کریں گے. تھینک یو.